ने खीरा बेचारा इतना प्यारा प्यारा, और इसको प्यारा कौन नहीं बोले, सब्ज सब्ज। अब इस बेजरर खीरे को इसको बस वो लगे रहते हैं, छीलते रहते हैं, और इसका सब्ज सब्ज छिलका जो लोग सर पे सब्ज बांधते हैं ना, वो भी कचरा कुंडी में डालते हैं। इनकी अजीब मंतिक उल्टी है कि यही सब्ज रंग ये सर पे चढ़ाते हैं, यही सब्ज रंग इसको कचरा कुंडी में डालते हुए इनका हाथ जरा नहीं कांपता, फेंक देते। छिलका होता है ना इसके ऊपर, बच्चे भी नहीं खाते। हाँ, आप खाओगे तो बच्चे खाएंगे, बच्चे नकल करते हैं। इसलिए तो लिखा होता है कि बच्चों की पहुंच से दवाएं दूर रखो, तो शायद इसीलिए लिखा रहता है कि दादा को रब्बू को देखेंगे खाते हुए तो ये समझेंगे कोई अच्छी चीज है, इसको खा डालेंगे तो सो जाएंगे। तो ये फिर खीरे का क्या करें? हाँ, खीरे का मैं इसको धोकर इसको बस काट लें। अब इसका भी दोनों तरफ से एक टुकड़ा फेंक दिया जाता है। इसकी हालत नहीं है, क्या है इसमें, कांटा लगा हुआ है, इसमें पत्थर लगा हुआ है, कि इसमें कीचड़ लगा, कुछ भी तो नहीं है, बिल्कुल तो साफ है। तो इसको काटने की जरूरत है, ये पेट में चला जाएगा। अगर बिल्कुल कोई नोक है भी खराब तो उसको थोड़ा सा हंसने से निकाल दिया, बाकी गोल गोल कतले बना रहे इसके, या लंबाई में इसकी फांक बना, लंबाई की फांक ज्यादा आसान होती है। तो अब ये भी फैशन है कि वो जितना बड़े से बड़ा इस तरह टेढ़ा काट के डिजाइन बनती है, वो भी जायज है। एक बात बोलता हूँ, तो जिस तरह भी आप काटें, असल में दावतों में सलाद और इस तरह की जो ना वो एक डिजाइनिंग के साथ रखने का रिवाज है, तो उसमें अब चूंकि वो डिजाइनिंग बनानी है तो वो जिग बनाना है, ऊपर नीचे उतार चढ़ाव ये सब करना है, तो उसमें कई चीजें फेंकनी पड़ती। तो फेंके नहीं, बाकी जिस तरह ये सजावट कर रहे हैं इसमें हर्ज नहीं है, लेकिन ये फेंकना जो है ना यार, ये नहीं ठीक, ये फिर इसराफ अगर बिला हजत फेंका है तो। उसमें जो बच गया वो डिजाइन बनाने में, तो उसको भी इस्तेमाल में ले लिया अपने पकाने वगैरह में। हाँ, अगर ऐसा किया है तो नहीं तो, लेकिन इनको नहीं पता कि हमारे नबी की क्या। फिर मैं वो बात करूंगा तो शायद लोगों को बुरी लगे, आपको भी। मैंने जो बात की थी, ये फ्राडिये हैं दीन के नाम के ऊपर, इन्होंने पढ़ा हुआ है, उसके बावजूद ये सब कुछ करते हैं। देखें उलमा की डिग्री है ना, दुनियावी डिग्री है, और आप देखें हमारे कई वजीर सारी सियासी जमातों में बैठे हुए हैं जो पीर खानों को चला रहे हैं, कैंची लेके काट रहे हैं चुटिया, 5 रुपए का सिक्का भी नहीं चंदे पे छोड़ते, और जाके कब्रों को गुस्ल दे रहे हैं। वहां पर खाना काबा शरीफ को गुस्ल दिया जाता था, इन्होंने मज़ारात को गुस्ल दिए। गलाफे काबा चढ़ता था, इन्होंने कब्रों के ऊपर गलाफ चढ़ाने शुरू कर दिए। कौन पढ़े लिखे लोग, बाहर से डिग्री की हुई हैं। इस वक्त भी एक बहुत बड़े हमारे सिटिंग मिनिस्टर हैं, आप समझ लें कि सेकंड टू वो हमारे प्राइम मिनिस्टर के हैं जी, मैं समझ। और वो आप देख रहे हैं कहां जाके वो गुस्ल दे रहे होते हैं, लाहौर के मजार के ऊपर। आप इनसे पूछे कि दुनियावी डिग्री इनकी देख लें और दीन का नॉलेज देख लें। और ये जो एक कदम कदम पर हमने एक बाबा बिठाया हुआ है। जी हाँ जी। और ये जो पुलों की हिफाजत के ऊपर बाबे रखे हैं, बाबे रखे और माउंट कैच करते हैं, और मुश्किल कुशा मसीहा। और मैं अगले दिन एक वीडियो देख रहा था, वो बाबे को कह रहा था, बाबा मुझे माफ कर दे, बाबा मुझे माफ कर दे। तो ये कौन सा इस्लाम है? अस्तगफुरुल्लाह, ये कोई इस्लाम नहीं है जी, और ये बिल्कुल झूठ है। मुझे बताएं, 1965 कोई दूर की बात नहीं है, ये 1885 की बात नहीं है। 1965 के बारे में करोड़ों लोग पाकिस्तान में क्लेम कर रहे हैं कि लाहौर के जो बाबा जी हैं जिनका मजार है, उन्होंने रावी के पुल पे आके बम कैच किए थे। अच्छा, ये सेम स्टोरी आपको जेलम में भी मजार मौजूद है, 4 दरिया के इस तरफ 3 उस तरफ, वो कहते हैं वो भी बम पकड़ते थे। इंडिया चले जाएं, उन्होंने म्यूजियम में बकायदा वो बम रखे हुए हैं जो उनकी देवियों ने पकड़े हैं। सब कुछ फ्रॉड चल रहा है। अब ये कैमरे का दौर है, अगर कोई करतब करेगा पकड़ा जाएगा। डेविड कॉपरफील्ड, मैं समझता हूं कि वो इन बाबों के मानने वालों से बेहतर है। एटलीस्ट उसने कहा मैं इल्यूजन कर रहा हूं, वो ये क्लेम नहीं करता मैंने कुछ फिजिकली किया, वो कहता नजरों का धोखा है, ऐसा नहीं है। और बकायदा वीडियोस भी चढ़ गई हैं कि वो किस तरीके से पानी पे चलता है, दीवार पे, और उड़ना, सब कुछ। ये सब कुछ फ्रॉड है। अगर कोई चीज होती है करके दिखा लेते। वो हमारे उस्ताद डॉक्टर इसरार साहब कहते थे कि हम कुनूत नाज़िला काबा शरीफ में भी पढ़ते रहे, उसके बावजूद इसराइल जो है वो फैल ही गया। और आज भी जो इस वक्त फलस्तीनियों की हालत है, तो ये बाबे जो निगाहें मारते थे, एक निगाह जरा इसराइल की तरफ मारे ना, जला के राख कर दें। इसके जवाब में आपको पता है क्या कहेंगे कि अल्लाह ताला क्यों नहीं करता, ये आगे से कहते हैं। तो हम बताते हैं कि अल्लाह ताला ने गारंटी सिर्फ अबरा के लश्कर के लिए ली थी। उसके बाद यजीद पलीद के दौर में, हज्जाज इब्न यूसुफ जब गवर्नर था, उस दौर में भी खाना काबा के ऊपर चढ़ाई हुई, अल्लाह ताला ने हिफाजत नहीं की। अल्लाह ने दुनिया को असबाब के साथ जोड़ा हुआ है। लेकिन इनका क्लेम यह है कि बाबे हिफाजत करते हैं। अब कराची में एक बहुत बड़ा मजार है जो कहते हैं समुंदर रोका हुआ है, बेहतरीन चर्च हिरवन उस मजार पे बिकती है। हमारे भाई जो है इकरारुल हसन साहब, उन्होंने सारा एक्सपोज किया है। तो जो बुजुर्ग अपने मज़ारात के ऊपर खुराफात को नहीं संभाल सक रहे, वो पाकिस्तान का निज़ाम कहाँ से चलाएंगे और दुनिया का निज़ाम कहाँ से चलाएंगे? अब तो इस्लाम इतनी तरक्की कर गया है कि एक बाबा इधर शुफ शुफ कर रहा होता है, फूंक मार रहा होता है, लंदन में उससे मुस्तफीद हो रहे होते हैं। तो आप किन दौर की बात कर रहे हैं कि अब तो इस्लाम तरक्की कर गया है?
جی اسلام ترقی کر گیا ہے، اس کو اگر آپ اسلام سمجھتے ہیں تو یہ اسلام تو نہیں ہے، یہ صوفیزم ہے۔ مسلمان ضرور ترقی کر گئے ہیں کہ انہوں نے اپنی جدادیں بنا لی ہیں اسلام کو بیچ بیچ کے، اور میں حیران ہوتا ہوں یورپ اور امریکہ کے مسلمانوں کے اوپر کہ دین میں وہ بالکل صفر ہیں، ویسے ان کے پاس آپ ڈگریاں دیکھیں، اور ان جاہل لوگوں کے سامنے بیٹھ کے اس طرح کی حرکتیں کروا رہے ہوتے ہیں۔ تو میں نے ان کو ایک چیلنج دیا ہے کہ یہ روحانی آپریشن کرتے ہیں نا، پھوکے مار کے، بائی پاس کا آپریشن کر دیا، کسی کے گردے جاری کر دیا، ہم کہتے ہیں چھوڑ دیں، چھوٹا سا ٹیسٹ کیس رکھتے ہیں، ایک نو مولود بچہ لائیں گے، پھوک مار کے نا اس کا ختنہ کر کے کو بتاتے ہیں بغیر بلیڈ مارے۔ اور اس پہ میں نے اگلی بات کی تھی اشارتاً کہ اگر خطرہ نہ ہوا نا تو پھر سزا یہ ہونی چاہیے، اس فراڈی کی بزرگی پھر فارغ ہونی چاہیے، تو پتہ چل جائے گا۔ ختنہ نظر آ جانا ہے، بائی پاس نظر نہیں آنا، وہ بھی آپ دیکھیں گے تو وہ بھی پتہ چل جائے گا اس طریقے سے بائی پاس نہیں ہوتا۔ تو یہ سارے جعلی لوگ ہیں، ان کا دھندا چلا ہوا ہے، اور اس میں اپنی جو حکومتیں ہیں، حکومتیں تو نہیں کہنا چاہیے، ریاست کو مجرم سمجھتا ہوں، حکومتیں تو بدلتی رہتی ہیں، کہ جو ان کی پشت پناہی کرتی ہیں۔ آپ کو سارے وزیر اسلام آباد کے ایک دربار پہ شام کے وقت بیٹھے ہوئے نظر آئیں گے، پڑھے لکھے وزیر، اور جن کی آپ یہ بات کر رہے ہیں ان کے پاس بھی آپ کے ایکس پرائم منسٹر جا کے بیٹھتے ہیں، حالانکہ ایک ڈیسنٹ آدمی ہے، ایک ایکس پرائم منسٹر ہمارے، وہ ان کے پاس جا کے بیٹھتے ہیں، ان کی دوستی جاری ہے ان کے ساتھ، حالانکہ اتنی اچھی گفتگو کرتے ہیں۔ آپ ٹی وی پہ دیکھیں، ڈیموکریسی کی بھی وہ بات کریں گے، وہ اب نون لیگ کو چھوڑ چکے ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں۔ میں تو ان سے ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ وہ اس قسم کے جاہل لوگوں کے پاس جا کے بیٹھتے ہیں، دین کے معاملے میں زیرو ہیں۔ میں نے ان کا لندن میں دیکھا، یہ شف شف پھوکوں والے کا، لندن، برطانیہ، پڑھے لکھے لوگ 3 پیس سوٹ میں، اور وہ کھڑے ہیں اور وہ ماتھے پہ ہاتھ رکھ کے پھونکے مروا رہے ہیں پورے ہال میں۔ تو ٹھیک ہے، وہاں جو یہ میڈیکل کا پھر لیتے ہیں ہاں، ٹریٹمنٹ، اور جو خرچہ سارا ہوتا ہے یو کے کی گورنمنٹ کا، تو کینسل کروائیں نا، اپنا میڈیکل کینسل کریں، ادھر سے پھوکے مروایا کریں۔ ابھی میں ایک کراچی کے بابے کو سن رہا تھا، وہ اسلام پورے کو موٹر سائیکل سواری میں لے آئے تھے، اور وہ کہہ رہے درمیان میں تکیہ رکھیں، اسلام محفوظ ہو جائے گا جی جی جی، 2 بندوں کے درمیان۔ کسی کے دماغ میں اگر بات نہیں بھی آنی، انہوں نے ڈال دی تھی۔ جی، اور کھیرے کا کاٹنے کا شرعی طریقہ بتا رہے تھے۔ تو کیوں نہیں ان پابندیاں لگتی، کیوں نہیں؟ اصل یہ سارا کچھ، یہ زیارتیں، ہمارا اسلام تو جو بنیاد ہے وہ مکہ مدینہ ہے نا، جی جی، یہ کر سکتے ہیں وہاں زیارتیں بنا کر، یہ وہاں شف شف، وہاں یہ کھیرے کاٹنے کا شرعی طریقہ، وہاں موٹر سائیکل کے درمیان تکیہ رکھیں۔ اور میں ایک عالم کو سن رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ ایک بڑے ولی اللہ کا نام لے کے کہہ رہے تھے کہ وہ بچپن میں پنگوڑے سے سورج میں چلے جایا کرتے تھے، اور ایک کو میں سن رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ ان کے دھوبی مر گیا، پتہ نہیں اب اس عالم کو کیسے پتہ چلا کہ دھوبی کی قبر، تو فرشتے پوچھنے آئے کہ من ربو کا، اس نے کہا میں فلاں کا دھوبی ہوں، انہوں نے کہا بھائی من ربو کا، انہوں نے کہا میں فلاں کا دھوبی ہوں، اور پھر لمبی بحث ہوتی ہے، پھر ان بڑے پیر صاحب کو بلایا جاتا ہے، فرشتے بلاتے ہیں کہ اس کو کوئی سمجھاؤ، انہوں نے کہا کیوں سمجھاؤں، میں جو ہوں ان کے سوالوں کا جواب دینے کا۔ تو یہ ساری چیزیں مکہ مدینہ میں ہو سکتی ہیں۔ میرا خیال ہے یہ بزرگوں کی توہین ہے کہ بزرگ اپنے دھوبی کو یہ نہیں بتا سکے کہ وہ فرشتوں کو یہ جواب دے کہ میرا رب اللہ ہے۔ جس بزرگ نے ان کو اللہ رسول کا تعارف ہی نہیں کروایا، سٹیج پہ تو اس کی بزرگی لگی ہے۔ یہ غوث پاک کا دھوبی بیان کر کے یہ شیخ عبد القادر جیلانی کی توہین کر رہے ہیں کہ وہ اپنے دھوبی کو نہیں بتا سکا کہ اللہ رسول کا تعارف کیا ہے۔ یہ تو ہمیں کہتے تھے نا بزرگ ہمیں تعارف کرواتے ہیں، اس لیے ہم ان کی عزت کرتے ہیں۔ مکہ مدینے میں آج کل تو نہیں، لیکن پہلے یہ سارے تماشے وہاں پہ بھی ہوتے رہے۔ میں نے آپ کو بتایا سلطنت عثمانیہ کے دور میں یہ سارے تماشے وہاں پہ ہوتے تھے۔ ہاں شروع میں صحابہ تابعین تبع تابعین کے دور میں یہ تماشے نہیں تھے، بعد میں آہستہ آہستہ جب تنزلی آئی تو یہ ہوتے رہے۔ اب اللہ کا شکر ہے دوبارہ سے نشت ثانیہ، رینیسانس شروع ہو گیا اسلام کا اور مسلمانوں کی حکومتوں کا، تو اب بہتری آ چکی ہے وہاں پہ۔